हेड लाइन्स आप जान चुके हैं। आपको बता दें कि दुख्तर अव्वल मरियम नवाज ने कह दिया है कि वालदा को दबाव में लाने के लिए बेटी पर इल्जामात लगाए गए दुनिया की वाहिद JIT है जो इल्जामात ढूंढ रही है। साजिश करने वाले नवाज शरीफ को सीने में दफन राज सामने लाने पर मजबूर न करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मैं अपने उन बहनों भाइयों का, अपने बुज़ुर्गों का, अपनी माँओं का, अपने साथियों का, मुस्लिम लीग नून के वर्कर्स का, आप सब मीडिया के बहन भाइयों का शुक्रिया अदा करती हूँ कि जो इतनी देर से धूप में यहाँ खड़े मेरे इंतज़ार में, और पूरे पाकिस्तान से जो मुस्लिम लीग नून के वर्कर्स, भाई बहनें, माएँ, बुज़ुर्ग आज मेरे से इजहार यकजहती के लिए यहाँ पे तशरीफ़ लाए हैं, उन सब की मैं तहे दिल से शुक्रगुज़ार हूँ। और जिन्होंने मुझे पैगामात भेजे, लातादाद पैगामात भेजे, मुझे दुआएं मौसूल हुई, मुझे सपोर्ट के मैसेजेस मिले, मैं आप सबकी बहुत बहुत शुक्रगुज़ार हूँ। ये सपोर्ट और ये जो जज्बा है, ये जो खलूस है, ये मुझे हमेशा याद रहेगा। आप सबका शुक्रिया। मैं अपनी बात कर लूँ पहले प्लीज़। और अभी मैं JIT से आई थिंक 2 घंटे का सेशन करके आई हूँ। जो कुछ उन्होंने मुझसे पूछा मैंने उसका जवाब दिया, और अपने वालिद के बाद, अपने चचा के बाद, अपने भाइयों की, जो दोनों भाई मेरे पीछे खड़े हैं, उनकी पे दर पे पेशियों के बाद आज बावजूद इसके कि सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर में मेरा नाम नहीं था, मुझ पे पिटिशनर ने जो भी इल्ज़ामात लगाए, प्राइम मिनिस्टर के डिपेंडेंट होने का या बेनिफिशियल ओनर होने का, वो कोई भी इल्ज़ाम प्रूव कर नहीं पाए। और बावजूद इसके कि सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर में मेरा नाम नहीं है, मैं आज पाकिस्तान की बेटी होने की हैसियत से, एक सिटिंग प्राइम मिनिस्टर की बेटी होने की हैसियत से, और उस इंसान की बेटी होने की हैसियत से जिसने हमेशा आइन और कानून की पासदारी की है, मैंने आज वो कर्ज उतार दिया जो मुझ पे वाजिब भी नहीं था। और JIT वालों से मैंने पूछा, जब उन्होंने सब सवाल कर लिए तो मैंने उनको कहा कि आप लोगों ने मुझसे बहुत सारे सवाल किए और मैंने ये कोशिश की कि जो आपके सवाल आते उनके मैं ऑनेस्टी से जवाब दूं, मगर एक सवाल अब मेरा भी है, क्या मैं कर सकती हूं? उन्होंने कहा आप पूछे। मैंने कहा आप मुझे काइंडली ये बताइए कि हम पे इल्ज़ाम क्या है। और उनके पास इस बात का कोई जवाब नहीं था। ये दुनिया की शायद पहली JIT है। दुनिया में होता है ऐसे कि पहले इल्ज़ाम लगता है, JIT उसके बाद बनती है। ये पहली JIT है जो पहले बन गई है और वो इल्ज़ाम ढूंढ रही है कि इल्ज़ाम क्या लगाएं इनके ऊपर। यही सवाल मेरे भाइयों ने पूछा था, उनके पास इस बात का कोई जवाब नहीं। और मुझे इस बात की खुशी है, वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के लिए इससे ज़्यादा फ़ख्र की और क्या बात हो सकती है कि इल्ज़ाम लगाने वालों को, उनके लिए जो इल्ज़ामात मिले वो उनके ज़ाती कारोबार से मुतल्लिक थे, उन दहाइयों से मुतल्लिक थे जिनमें वज़ीर आज़म नवाज शरीफ सियासत से उनका दूर का कोई ताल्लुक भी नहीं था, या वो ज़माना तालिब इल्मी के हवाले से सवाल आते उस ज़माने के हवाले से, या फिर मेरे दादा मरहूम के कारोबार के हवाले से वो सवाल आते। और वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के लिए मैं समझती हूँ ये फ़ख्र की बात है कि 2 दफ़ा वो चीफ मिनिस्टर रहे, तीसरी दफ़ा वो वज़ीर आज़म हैं।
الزام لگانے کے لیے ان کے پاس ان تینوں ادوار کی ایک بات بھی نہیں ہے. انہوں نے جتنے بھی ماشاءاللہ بڑے بڑے پروجیکٹس ہیں پاکستان کے اندر، چاہے وہ موٹر وے ہو، چاہے وہ سی پیک ہو، چاہے وہ بجلی کے منصوبے ہوں یا وہ کچھ بھی ہو، اس پہ الحمدللہ پاکستان مسلم لیگ نون کی مہر ہے، اس پر نواز شریف کی مہر ہے. اور ان سب پروجیکٹس میں سے ایک پائی کی کرپشن تو دور کی بات، وہ کبھی الزام بھی نہیں لگا سکے. تو اس سے زیادہ مسلم لیگ نون کے لیے، ایک فیملی کے لیے، وزیر اعظم کے لیے، ایک ملک کے لیے اس سے زیادہ فخر کی بات اور کوئی نہیں ہو سکتی. اور رہی بات فیملی بزنس کی، تو یہ بات آپ کو جان لینی چاہیے کہ 60 کی دہائی میں یا 70 کی دہائی میں یا 80 کی دہائی میں فیملی کے جو بھی بزنس تھے، جو بھی لین دین تھے، اسی کے متعلق سوال گھوم پھر رہے ہیں. اور پبلک کا ایک پیسہ، سرکاری پیسہ، کوئی بھی ایک پیسہ اگر اس میں انوالوڈ ہو تو اس کا جواب دینا تو بنتا ہے. مگر آپس کے کاروبار کے معاملات، ذاتی کاروبار، پرائیویٹ ایک کاروبار ایک فیملی کا، اس کا نہ سوال پوچھنا بنتا ہے نہ جواب دینا بنتا ہے. ایک پیسے کی کرپشن، ایک پیسے کی کک بیک، ایک پیسے کی کوئی انوملی، ایک پیسے کی کوئی کمیشن، کک بیک، منی لانڈرنگ اگر ہے تو سامنے لاؤ. لیکن وہ سامنے اس لیے نہیں آ سکی کہ اس کا کوئی وجود ہی نہیں ہے. ہمارے ذمے عوام کا کوئی پیسہ، پبلک کا کوئی پیسہ واجب الادا نہیں ہے. اور جن کے اوپر کیسز عوام کے پیسے کے خرد برد کے ہیں، جن کے اوپر کیسز عوام کے پیسے سے لین دین کے ہیں، انہوں نے کورٹ سے سٹے آرڈر لیے ہوئے ہیں. اور جو 70-80 سال سے بزنس فیملی ہے، وہ اپنے جو ایسٹس ہے ان کو جسٹیفائی کر سکتی ہے، وہ مینز جسٹیفائی کر سکتی ہے. جو بھی ہماری پراپرٹیز ہیں ان کو ہم جسٹیفائی کر سکتے ہیں اور کر بھی رہے ہیں، جواب بھی دے رہے ہیں. لیکن مجھے اس بات کا جواب ملے گا کہ جن لوگوں کا سوائے لوگوں کی جیبوں میں ہاتھ ڈالے رکھنے کے، سوائے مانگ تانگ کے گزارے کے، جن لوگوں کا کوئی کاروبار نہیں ہے، جن کا کوئی ذریعہ آمدن نہیں ہے، ان سے سوال کیوں نہیں پوچھا جا رہا؟ اور اگر کوئی شخص یہ کہتا ہے کہ میں ان کو رلاؤں گا، تو وہ یہ سن لے کہ جھکانے کی اور رلانے کی طاقت صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے پاس ہے. اللہ تعالیٰ نے کسی انسان کی کو یہ طاقت نہیں دی، کسی انسان کی وہ حیثیت نہیں ہے، کسی انسان کی وہ اوقات نہیں ہے کہ وہ کسی کو یا جھکائے یا رلائے. اور ہم نے، کیونکہ ہم حکمران ہیں، حکمران فیملی سے تعلق ہے، تو حکمران کا جو احتساب ہے، جو حکمرانی کا احتساب ہے، وہ بہت کڑا ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کے دربار میں. تو ہم تو جواب دے رہے ہیں، دے چکے ہیں اور بار بار دے چکے ہیں. یہ کوئی پہلا احتساب نہیں ہے، یہ 5واں احتساب ہو رہا ہے ہمارا. 5 مہینے سپریم کورٹ میں کیس چلا، اب 70 دن JIT کو ہو گئے، تو ہم تو جواب دے رہے ہیں. اور یہ تو ایک طرح سے ہماری مدد ہو گئی ہے کہ جو حکمرانی کے حساب سے یا حکمران ہونے کے ناطے جو حساب ہمیں آخرت میں دینا تھا، اس کا بوجھ کچھ ہلکا ہوا. مگر مجھے اس انسان کی دنیا سے بھی خوف آتا ہے، اس انسان کی آخرت سے بھی خوف آتا ہے جس نے اپنے اوپر جھوٹوں کے، جھوٹے الزامات کے، بہتانوں کے، جو اس نے 20 کروڑ عوام کے سامنے لگائے ہیں، اتنا بوجھ لاد لیا اپنے اوپر کہ اس دنیا، اگلی دنیا میں تو کیا، شاید اس دنیا میں بھی